अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल मा कुन्तु बिदअम मिनर रुसुलि वमा अदरी मा युफ़अलु बी वला बिकुम इन अत्तबिउ इल्ला मा यूहा इलैया वमा अना इल्ला नज़ीरुम मुबीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हर किस्म की हम्द व सना अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए जो सारे जहानों का खालिक व मालिक और परवरदिगार है। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम आमिना दिलाल पैकर हुस्न व जमाल साहिब शर्फ़ व कमाल पैगम्बर बेमिसाल हज़रत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। नाज़रीन मुहतरम, ये जो मैंने आयत आपके सामने तिलावत की है, ये सूरह अहकाफ़ की 9 नंबर आयत है। इसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुफ़ार के साथ अपना तारफ़ करवाया है। फरमाने बारी ताला है कि कुल मा कुन्तु बिदअम मिनर रुसुल, कि ए मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इनको कह दीजिए, यानी इन कुफ़ार को कह दीजिए कि मा कुन्तु बिदअम मिनर रुसुल, कि मैं कोई दुनिया की तरफ पहला रसूल बनाकर नहीं भेजा गया हूँ। वमा अदरी, मेरे से पहले लाखों हज़ारों रसूल आए हैं। वमा अदरी मा युफ़अलु बी वला बिकुम, और मैं नहीं जानता कि मेरे साथ और तुम्हारे साथ क्या सलूक किया जाएगा। इन अत्तबिउ इल्ला मा यूहा इलैया, और मैं तो सिर्फ़ उस चीज़ की पैरवी करता हूँ जो मेरी तरफ अल्लाह की तरफ से वही की जाती है, अल्लाह की तरफ से हुक्म आता है। वमा अना इल्ला नज़ीरुम मुबीन, और मैं तो सिर्फ़ साफ साफ और सरीह तौर पर डराने वाला हूँ। मतलब ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुफ़ार को कह रहे हैं कि मैं जो तुमको दीने इस्लाम की दावत देता हूँ और तुम उसको ठुकरा देते हो, अपनी तरफ से मुख्तलिफ़ किस्म के हीले बहाने करते हो, मुझ पर इल्ज़ामात लगाते हो, झूठी बातें मेरी तरफ गढ़कर मंसूब करते हो, तो याद रखो कि कुल मा कुन्तुम बिदअम मिनर रुसुल, कि याद रखो मैं कोई तुम्हारी तरफ अल्लाह की तरफ से भेजा गया पहला रसूल नहीं हूँ, बल्कि मुझसे पहले अल्लाह ने हज़ारों लाखों की तादाद में नबियों और रसूलों को भेजा है। जिस तरह उनको भेजा गया है उसी तरह मुझे भी अल्लाह ने भेजा है, और मैं अल्लाह का पैगाम ही तुम्हारी तरफ पहुँचा रहा हूँ। वमा अदरी मा युफ़अलु बिही वला बिकुम, और मैं नहीं जानता कि मेरे साथ या तुम्हारे साथ क्या सलूक किया जाएगा। इन अत्तबिउ इल्ला मा यूहा इलैया, मैं तो सिर्फ़ उस चीज़ की पैरवी करता हूँ, उस हुक्म को तुम्हारे तक पहुँचाता हूँ जो मुझ पर अल्लाह की तरफ से वही किया जाता है, या वही लेके आता है, या वही भेजी जाती है। मैं तो सिर्फ़ उसी की पैरवी करता हूँ या वही अहकाम तुझ तक पहुँचाता हूँ। वमा अना इल्ला नज़ीरुम मुबीन, और मैं तो सिर्फ़ अल्लाह के भेजे हुए अहकामात तुम पर पहुँचाने वाला हूँ, और ये बात कहता हूँ कि अगर तुमने अल्लाह के इन अहकामात को जो अल्लाह वही के ज़रिए मुझ पर भेजता है, अगर तुमने इनको ना माना तो तुम ज़रूर यकीनन सख्त अज़ाब से दुचार कर दिए जाओगे। यहाँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुफ़ार को ख़बरदार किया है कि जो मैं तुमको अल्लाह के अहकाम पहुँचाता हूँ ये मेरी तरफ से अपनी तरफ से नहीं है, बल्कि ये अल्लाह ताला की तरफ से भेजी हुई वही है जो मैं तुम पर तक पहुँचाता हूँ। लिहाजा तुम्हारी बेहतरी इसी में ही है
کہ اللہ کے ان احکام کو مان لو، حرف بحرف ان پر عمل کرو۔ اگر تم ان کو مان لو گے، ان پر عمل کرو گے، اللہ کے احکامات کو اپنا لو گے، تو یقیناً تم اللہ کے ہاں انعام کے مستحق ہوگے۔ اور پھر میرا یہ دعویٰ بھی نہیں ہے کہ میرے ساتھ یا تمہارے ساتھ کیا سلوک کیا جائے گا، یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے، میرے اور تمہارے اختیار میں نہیں ہے۔ ہاں البتہ یہ ضرور ہے کہ میں تم پر صرف وہی احکامات بھیجتا ہوں، پہنچاتا ہوں جو مجھ پر اللہ کی طرف سے بھیجے جاتے ہیں۔ اور اگر اللہ کی طرف سے بھیجے جانے والے یہ احکامات جو میں تم پر پہنچاتا ہوں، اگر تم ان کو مان لو گے، ان پر عمل کرو گے، تو پھر یقیناً تم سیدھے راستے پر ہو، تم جنت میں جاؤ گے، تم اللہ کی طرف سے رحمتوں کے مستحق بن جاؤ گے۔ اور اگر تم نے میری ان باتوں کو چھوڑ دیا، رد کر دیا، نہ مانا، اگنور کیا، تو پھر تم یقیناً یہ میرا اپنا حکم نہیں، میرا اپنا فیصلہ نہیں، یہ اللہ کے احکامات ہیں۔ اور اللہ کے احکامات کو اگر تم رد کرو گے تو پھر تم یقیناً اپنے آپ کے ساتھ ظلم کرو گے، پھر تم دوزخ میں ڈال دیے جاؤ گے۔ وما انا الا نذیر مبین، میں تو صریح طور پر اللہ کے عذابوں سے تجھے ڈرانے والا ہوں۔ میں تمہیں اس بات سے ڈرانے والا ہوں کہ جو اللہ کے احکام مجھ پر آتے ہیں وہ صرف تمہارے لیے ہیں، اس لیے ہے کہ تم ان پر عمل کر کے خود کو دوزخ سے بچا لو۔ اگر تم ایسا کرو گے تو بچ جاؤ گے، اگر نہ کرو گے تو پھر تم ذلیل و خوار کر کے جہنم میں پھینک دیے جاؤ گے، اور پھر وہاں تمہارا کوئی بھی پریشان حال نہیں ہوگا۔ تو اس ساری کیفیت سے بچنے کے لیے اللہ کے احکامات پر عمل کرو، یہی تمہارے لیے بہتر ہے۔ تو میرے بھائیوں، ہمارے لیے بھی یہی حکم ہے کہ ہم اللہ کے بھیجے ہوئے احکامات پر دل و جان سے عمل کریں، اور جو بھی اللہ کے احکام ہیں ان پر عمل کریں۔ جن کاموں سے اللہ نے روکا ہے ان سے رک جائیں، جو کرنے کا حکم دیا ہے ان پر عمل کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کو حقائق کو سمجھ کر ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔